साइका बोली, मेरा तो पहले से दिल लगा हुआ है और महविश का दिल भी लग जाएगा। मैं साइका की मीठी गुफ्तगू को एंजॉय करता मुस्कुरा कर गाड़ी इस रश में आगे बढ़ा रहा था। हम घर पहुंच गए थे। खाने के बाद शाकिरा ने उन दोनों की क्लास ली कि शहर में कैसे रहना है और अपने वालिदैन की उम्मीदों पर पूरा उतरते हुए पढ़ाई कैसे करनी है। साइका महविश से बहुत ज़्यादा शरीफ और सादा बनकर शाकिरा से गुफ्तगू कर रही थी और उसके इस भरपूर अंदाज पर मेरा किसी भी वक्त कहका बुलंद हो सकता था। सो मैं उठकर अपने कमरे में चला गया। शाकिरा उन चारों को सुलाकर मेरे पास आ गई थी। नावल उठाकर मेरे साथ बेड पर बैठते हुए बोली, साइका बहुत प्यारी और ज़हीन बच्ची है। उसकी उम्र कम है, वरना मैं शाहिद से यानी शाकिरा के भाई से उसकी शादी कर लेती और शाहिद की तो अब मंगनी भी हो चुकी है। मैंने कहा, फिर मुस्कुरा के बोली, कुछ नहीं हो सकता। मैं मुस्कुरा कर नीम खुली आंखों से बोला, शाकिरा नावल को रख दो। उसने नावल को बेड के साथ टेबल पर रखते हुए हंसते हुए कहने लगी, आज गर्मी तो इतना ज़्यादा नहीं थी। और शाकिरा मेरे चेहरे को अपने हाथों में भरकर मेरी आंखों को चूमते हुए उनको पूरा खोलने लगी। सुबह मैं उनको कॉलेज ले गया। ये चारों कॉलेज में चले गए और मैंने दोस्त को कॉल करके बता दिया, जिसने ओके करके कॉल मनक़ता कर दी। मैं गाड़ी में बैठकर म्यूज़िक एंजॉय करने लगा। कोई 1.5 घंटे के बाद वो मुस्कुराती आंखों के साथ कॉलेज से बाहर आ गई थी। वापसी पर साइका की अम्मी ने प्रिंसिपल की तरफ से मिलने वाली इज़्ज़त अफजाई पर खुशी का इजहार करते हुए बताया कि प्रिंसिपल कह रही थी कि मेरे हस्बैंड ने पहली बार किसी दोस्त की बच्चियों की सिफारिश की है, तो मैं इन बच्चियों की खुद निगरानी करूँगी। कॉलेज और हॉस्टल में मेरा राब्ता नंबर सरबराह के तौर पर लिखा दिया गया था। हम घर आ गए थे और खाना खाने के बाद ये अपने घर जाने की तैयारी पकड़ने लग गई थी। आज मंगल था और आने वाले मंडे से क्लासेस स्टार्ट हो रही थी और शाकिरा ने इनको बोला था कि हम इतवार के रोज़ आपको खुद लेने आ जाएंगे। वो बहुत खुश होकर चली गई थी। शाम के बाद साइका ने मोहब्बत भरी एक लंबी तहरीर में मेरा शुक्रिया अदा किया था। जानो, जीनत के भाई की शादी के दिनों में इस छोटी कोठड़ी में होने वाली हमारी मुलाकात के बाद मैं मोहब्बत में अंधी खुद को सस्ती महसूस करने लगी थी, जो रेत के टीलों पर रोलकर मर गई थी। जब तुमने जाते वक्त गाड़ी को स्पीड से उस बस्ती की गली से निकाला था, तो मैं गिर्द के इन बादलों में गिर कर दफन होना चाह रही थी। मेरे सीने में इश्क की जो आग भड़क उठी थी, मैं उसमें रफ्ता रफ्ता सुलग कर जलने और उसके धुएं से बस्ती में तमाशा नहीं बनना चाहती थी। तुम्हारी वो बात कि आप मुझे अपने पास ले जाएंगे बिल्कुल ऐसे लग रही थी जैसे कोई शहर का मर्द अपनी ख्वाहिश पूरी करने के लिए गांव की एक सादा भोली लड़की पर अपना जाल फेंक कर शिकार करने की कोशिश करता है। लेकिन आज बस आई लव यू जानो, आई लव यू। काश मेरे इन अल्फाज लिखने के वक्त भी आप मेरे सामने बैठे होते तो मैं तुम्हें बता देती कि इश्क क्या होता है। मैं थैंक्स नहीं बोलना चाहती। मैंने मैसेज पढ़ने के बाद मोबाइल को अपने सीने पर रखा और आंखें बंद कर ली। बहुत देर बाद शाकिरा ने मेरी रान पर अपनी कूनी टिकाते हुए पूछा, नींद आ रही है? मैंने आंखें खोलकर अंगड़ाई ली और अपनी आंखों के किनारे उंगलियों से साफ करते हुए कहा, बोलो शाकिरा। बोली, दूसरी गली में किसी यतीम बच्ची की शादी है, अगर चलते हो तो कुछ दे आएं। मैंने कहा, हाँ चलते हैं। इतवार के रोज़ सुबह नाश्ते के दौरान शाकिरा बोली, अगर आप फ्री हैं तो साइका लोगों को लेने चले जाते हैं और वापसी उनको हॉस्टल छोड़कर मुझे अम्मी के घर पहुंचा देना। मैंने कहा, नहीं, तुम सुबह जाना अम्मी के घर। मैं मुस्कुरा कर टीवी की तरफ देखने लगा और शाकिरा मुस्कुराते हुए बर्तन उठाने लगी।
ہم 10 بجے سائقہ کی بستی کی طرف نکل پڑے تھے۔ شاکرہ ریموٹ اٹھا کر گانے بدل رہی تھی۔ ہم سائقہ کے گھر پہنچ گئے تھے۔ مہوش اور اس کی امی بھی وہیں آئی ہوئی تھی۔ ہم ان سے ملنے کے بعد کچھ دیر کے لیے زینت کی امی کے گھر چلے گئے اور پھر سائقہ ہمیں بلانے آ گئی تھی اور ساتھ زینت کی امی کو بلا لیا کہ خالہ آ جائیں، کھانا تیار ہے، دیسی خالص فوڈ آئٹم کے ساتھ لسی۔ شاکرہ کو بہت مزہ آ رہا تھا۔ بولی جی کرتا ہے ایک گھر بستی میں بھی لے لیں۔ سائقہ کی امی بولی اس جگہ دیوار بنا کر آدھا گھر میں آپ لوگوں کو دے دیتی ہوں۔ شاکرہ نے ہنستے ہوئے سائقہ کی امی کا ہاتھ پکڑ کر چوم لیا تھا۔ سائقہ اور مہوش نے دل لگی سے ہماری خوب خاطر مدارت کی تھی۔ ہم واپسی کے لیے تیار ہو چکے تھے۔ شاکرہ بولی اپنی شہزادیوں سے مل لیں، ہم یہ واپس نہیں کریں گے آپ کو۔ مہوش کی امی بولی ہم نے واپس لینے کے لیے کب دی ہیں آپ کو؟ سائقہ اپنی امی کو دیکھتے ہوئے بولی میری امی تو یہ بات نہیں بول رہی۔ سائقہ کی امی نے کہا کیوں بولوں میں تو ایسے، واپس لوں گی ان لوگوں سے۔ سائقہ بولی میں خود ہی واپس نہیں آؤں گی۔ سائقہ کی امی نے اسے گلے لگا کر چوما اور اپنی بھیگی آنکھیں صاف کرتے ہوئے سائقہ کو دھکا دیتے ہوئے مسکرا کر کہا دفع ہو جاؤ پگلی کہیں کی۔ میں نے اپنے چہرے کو دوسری طرف کر کے اپنی آنکھوں کے کنارے صاف کر لیے۔ ان کا سارا سامان شاکرہ گاڑی کی ڈگی میں رکھ رہی تھی اور کچھ سامان واپس کر دیا کہ اس کو رہنے دو۔ سائقہ نے برقع پہننے کے بعد اپنے ہاتھ میں ایک شاپر اٹھا لیا۔ شاکرہ نے شہد کی ان 2 بوتلوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے پوچھا یہ کس لیے؟ سائقہ میری طرف دیکھتے ہوئے بولی یہ استاد اور میڈم کے لیے تحفہ لے کے جا رہی ہوں۔ شاکرہ مسکراتے ہوئے آگے بڑھی اور سائقہ کی امی اور باقی لوگوں سے ملنے لگی۔ گلی سے نکل کر کچے پر آتے ہی پچھلی سیٹ پر بیٹھی سائقہ نے پیچھے ہاتھ لہرا کر کہا بائے بائے میری بستی۔ شاکرہ نے مسکرا کے پیچھے دیکھا اور بولی بائے بائے تو ایسے بول رہی ہو جیسے یہاں سے دلہن بن کے جا رہی ہو۔ مین روڈ پر آتے ہی سائقہ نے شاکرہ سے بولا باجی ماموں سے لونگ لاچی والا گانا تو لگوا دو۔ شاکرہ نے ریموٹ اٹھا کر میری طرف دیکھتے ہوئے پوچھا ہے آپ کے پاس؟ میں نے اپنا سارا سبات میں ہلا کر پیچھے دیکھتے ہوئے آگے جاتے ٹرکوں کو کراس کرنے لگا۔ سائقہ شاکرہ سے پیچھے والی سیٹ پر بیٹھی ڈرائیونگ پر بھی پوری توجہ دے رہی تھی۔ شاکرہ نے گانا ڈھونڈ لیا تھا اور ساتھ والیوم بھی فل کر دیا تھا۔ شہر کے ایک چوراہے پر میں نے گاڑی کی سپیڈ تھوڑی کم کی اور لیفٹ سائیڈ پر ہاسٹل کی طرف مڑنا چاہا تو شاکرہ نے سیدھا جانے کا کہا۔ اس راستے نکلنے کے بعد شاکرہ بولی مارکیٹ چلتے ہیں اور پھر پیچھے ہاتھ لہراتے ہوئے بولی ان کا ہاسٹل کے لیے کچھ ضروری سامان لے لیتے ہیں۔ میں نے ایک مارکیٹ کے پاس گاڑی روک لی۔ میں نے شاکرہ سے کہا آپ جاؤ ان کے ساتھ، میں گاڑی میں بیٹھا ہوں۔ وہ تینوں گاڑی سے اتر گئی تھیں اور چند قدم جانے کے بعد سائقہ کا پاؤں کیلے کے چھلکے سے پھسل گیا تھا، لیکن اس نے خود کو گرنے سے بچا لیا تھا۔ لیکن یہ رک چکے تھے اور سائقہ نے اپنی کمر کے اوپر ہاتھ رکھ کے اپنا سر جھکا لیا تھا۔ وہ قدم نہیں اٹھا رہی تھی۔ شاکرہ اسے کندھے سے پکڑ کر کچھ پوچھ رہی تھی اور میں مسکرا رہا تھا۔ پھر وہ دونوں سائقہ کو پکڑے واپس گاڑی کی طرف آنے لگے تھے اور وہ بہانے سے آہستہ قدم رکھ کر لنگڑا کر چل رہی تھی۔ وہ جب قریب آئے تو میں شیشہ نیچے اتارتے ہوئے پریشانی کی اداکاری کرتے ہوئے پوچھا کیا ہوا؟ شاکرہ بولی پھسل گئی تھی اور اسے چلنے میں دشواری ہو رہی ہے۔ یہ ادھر بیٹھتی ہے اور ہم ابھی آتے ہیں۔ میں نے اوکے کہہ کر پچھلی کھڑکی کھول دی۔ سائقہ محتاط انداز میں پچھلی سیٹ پر بیٹھ گئی۔